बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर व्यूअर्स, एक दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। आज की वीडियो कुरान फहमी कोर्स के लेसन नंबर 53 पर मुश्तमिल है। इसमें हम सूरत अल बकरा की आयात मुबारका 158 से 159 तक का नाजरा, अल्फाज मानी, उर्दू और इंग्लिश दोनों तराजिम और तफसीर सीखेंगे। वीडियो बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद तैयार की जाती है। कुरान मजीद सीखने और दीगर मुस्तनद, दिलचस्प और मालूमाती इस्लामी वीडियोज़ के लिए इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह करीम आपको इस कार खैर का अजर ज़रूर अता फरमाएगा। आइए नाजरा से आज के लेसन का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नस्सफ़ा वल मरवत मिन शाइरिल्लाह फमन हज्जल बैत औ इअतमर फला जुनाह अलैहि अन यत्तवफ़ बिहिमा वमन ततव्वअ खैरन फइन्नल्लाह शाकिरुन अलीम। इन्नल्लज़ीन यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा मिन बअदि मा बय्यनाहु लिन्नासि फिल किताबि उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल लाइनून। मोहतरम नाजरीन, अब इन आयात मुबारका में आने वाले अल्फाज की उर्दू और इंग्लिश मानी जानते हैं। शायर, अलामतें या निशानियाँ, साइंस और सिम्बल्स। अवे तमरा या उम्रा किया और परफॉर्म्ड उम्रा। जुनाह, हर्ज या गुनाह, सिन। बेहिमा, इन दोनों का, ऑफ दीज टू। ततव्वा, अपनी खुशी से की, डिड विद ओन कंसेंट। यक्तुमूना, वो छुपाते हैं या छुपाएंगे, दे कंसील। मा अनज़लना, जो हमने नाजिल की, विच वी रिवील्ड। बय्यनात, वाज़ेह निशानियाँ, क्लियर साइंस। बय्यन्ना हो, हमने इसे खोल कर बयान कर दिया, वी मेड इट क्लियर। अल्लाइनून, लानत करने वाले, दोज हु कर्स। आइए अब इन आयात मुक़द्दसा का उर्दू और इंग्लिश तर्जमा जानते हैं। इन्नस्सफ़ा वल मरवता मिन शाइरिल्लाह, बेशक सफ़ा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से हैं। श्योरली सफ़ा एंड मरवा आर अमंग द साइंस ऑफ अल्लाह। फमन हज्जल बैता अवे तमरा फला जुनाह अलैहि अन यत्तवफ़ा बिहिमा, बस जो हज करे इस घर का या उम्रा करे तो कुछ हर्ज नहीं इसे कि चक्कर लगाए इन दोनों के दरमियान। सो ही who performs Hajj or Umrah of the house of Allah, there is no sin on him if he emulates the two. وَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ, और जो कोई खुशी से नेकी करे तो अल्लाह ताला बड़ा कदरदान, खूब जानने वाला है। And if a person does good with his own consent, then surely Allah is grateful, all knowing. इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा, बेशक जो लोग छुपाते हैं इन चीज़ों को जो हमने नाजिल की रोशन दलीलों और हिदायत से। श्योरली दोज हु कंसील द मैनिफेस्ट साइंस एंड गाइडेंस सेंट डाउन बाई अस मिन बाद मा बय्यनाहु लिन्नासि फिल किताब, इसके बाद भी कि हमने खोल कर बयान कर दिया इन्हें लोगों के लिए किताब में। After we have revealed them clearly for the people in the book. उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल लाइनून, यही वो लोग हैं कि दूर करता है इन्हें अल्लाह अपनी रहमत से
اور لعنت کرتے ہیں انہیں لعنت کرنے والے. It is they whom Allah deprives them of His mercy and whom curse all those who curse. آئیے محترم ناظرین اب آخر میں ان آیات مبارکہ کی تفسیر جانتے ہیں. شعائر جمع ہے شعیرہ کی، اس کا معنی ہے علامت. احناف کے نزدیک صفا و مروہ کے درمیان دوڑنا حج اور عمرہ میں واجب ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ زمانہ جاہلیت میں صفا پر اصاف اور مروہ پر نائلہ کے بت نصب تھے. اسلام لانے کے بعد مسلمانوں کو اس جگہ سعی کرنا ناگوار گزرا جہاں پہلے بت رکھے ہوئے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تمہیں تو حضرت حاجرہ علیہ السلام کی پیروی میں دوڑنا ہے، تمہیں مناسب نہیں کہ تم بتوں کی وجہ سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ مکرمہ کی سنت کو چھوڑ دو. مسلمانوں کے دل میں جو نفرت تھی اس کو اللہ تعالیٰ نے اس حکیمانہ انداز سے دور فرما دیا، یعنی ان دونوں کے درمیان دوڑنے میں کوئی حرج نہیں. بے شک صفا اور مروہ میں دوڑ لگا لیا کرو، اور اس کا واجب ہونا حدیث شریف سے ثابت ہے. ایک روایت کے مطابق صفا کو صفا اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس پر حضرت آدم صفی اللہ علیہ السلام تشریف فرما ہوئے تھے، اور مروہ پر آپ کی امرات یعنی بیوی حضرت ام حوا علیہ السلام تشریف فرما ہوئی تھیں. دوسری آیت مبارکہ علماء یہود کے بارے میں نازل ہوئی جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت شریف اور آپ کے اوصاف و کمالات اور آیت رجم اور تورات کے دوسرے احکام کو چھپا دیتے تھے. اب بھی اگر کوئی عالم حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کمالات کے اظہار میں بخل سے کام لے اور احکام شریعت میں تحریف یا تبدیلی کرے تو اس کے بارے میں بھی یہی حکم ہے. اس آیت مبارکہ سے یہ مسئلہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ علوم دین کا اظہار فرض ہے. اس آیت مبارکہ کی روشنی میں لعنت کرنے والوں سے فرشتے اور مومنین مراد ہیں، اور ایک روایت یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے تمام بندے مراد ہیں. آخر میں دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں اپنے شاعر کا احترام کرنے اور خوشی کے ساتھ نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ساتھ ہی گزارش ہے کہ جنہوں نے ابھی تک ایمان افروز چینل کو سبسکرائب نہیں کیا برائے مہربانی سبسکرائب کر لیں، اور اس کی تمام ویڈیوز کو نیکی اور صدقہ جاریہ سمجھ کر لائک اور شیئر ضرور کیا کریں. نیکسٹ ویڈیو تک فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.